सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। देखिए, अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप की जो टैरिफ वॉर है, वो तो बेसिकली बुनियादी तौर पे तो उसका हदफ चीन है। और बाकी दुनिया के साथ वो जो इतनी बड़ी एक इंटरनेशनल गेम है, उसमें हमारी तो कोई उतनी, यानी हम तो कहीं सिरे से खड़े हुए नहीं है। पाकिस्तान तो पाकिस्तान पर टैरिफ के जो मामलात हैं, ये बड़ी आसानी से हल हो जाएंगे। इसमें मैं कोई बड़ा मसला नहीं देख रहा, क्योंकि पाकिस्तान अमेरिका, पहले भी मैं जिस तरह गुजारिश कर चुका हूँ कि ये सिक्योरिटी रिलेटेड हमारा जो मरकजी किरदार है, वो सिक्योरिटी से मुतल्लिक है, तो वहाँ पे हमारी ज़रूरत है। तो टैरिफ वगैरह को मसला नहीं है ये मसला हल होना। और दूसरा ये है कि अब बरतानवी अखबार इंडिपेंडेंट भी छाप चुका है कि अमेरिकन इंटरेस्ट है पाकिस्तान के मिनरल्स में, तो वो भी वहाँ से उस वजह से भी हमें रिलीफ मिल सकता है। तो दैट इज, वो कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है। अमरीकी सदर जो है ट्रंप, उनका जैसे मैंने गुजारिश की, चीन जो है, ये दो मुआशी निज़ामों का टकराव है। एक तरफ सरमायादाराना निज़ाम है, कैपिटलिस्ट फ्री मार्केट इकोनॉमी, जिसको खुद अमेरिका ने एक तरह से उसके असूल ही तोड़ दिए, जिसकी वो तबलीग करता था, वो खुद ही असूल तोड़ दिए। दूसरी तरफ पहले ये मुकाबला सोवियत यूनियन के साथ था, जिसमें सोवियत यूनियन चूंकि बहुत एक कमजोर किस्म का अंदर से खाली था, वो ढांचा टूट गया। लेकिन अब 35 साल के बाद वही कम्युनिज्म इंतहाई रिफाइंड होके चीन ने उसको एक सुपर सक्सेस का मॉडल बना दिया है। और चाइना इज अ वेरी टफ नट नट टू क्रैक फॉर अमेरिकन। तो चीन के साथ भी ज्यादा अरसा, यानी डोनाल्ड ट्रंप तो वैसे ही यूटर्न के बादशाह हैं, जैसे उन्होंने 90 रोज का फिर एक रिलीफ दे दिया। टिकटॉक पे मिसाल के तौर पे देखिए आप, वहां पे भी उन्होंने एक आखिरी जो एग्जेक्टिव ऑर्डर उसको एक्सटेंशन दी है, 75 दिनों का, उनको भी एक वो दे दिया। और वहां टिकटॉक के मामले पे भी हमने देखा कि ये चीन है जो एक मुआहदे पर दस्तखत करने जा रहा था, लेकिन टिकटॉक के ऊपर एक एग्रीमेंट हो चुका था, चाइनीज गवर्नमेंट पीछे हुई है, उन्होंने नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि चीन ने जो टैरिफ वो भी बहुत बढ़ा दी है अमरीकी मसनूआत के लिए। तो उनकी तैयारी बड़ी पक्की, बड़ी गहरी है। वह 2015 से उनके ये आइडियाज थे कि ये मामला उनको इस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। तो उनकी तैयारी पक्की है, ठोस है, पुरानी है। ये कोई सरप्राइज नहीं है उनके लिए जो उनके साथ हो रहा है। इससे आगे बढ़ जाइए, अगर ये मामला मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट तक चला गया तो चीन की वहां पे तैयारी मुकम्मल है। तो चीन जब ये कहता है कि इस ट्रेड वॉर को चीन लड़ने के लिए तैयार है आखिरी हद तक, और इस जंग को अगर आपने यानी एक बाकायदा फौजी जंग में बदलना है, तो चीन उसके लिए भी तैयार है आखिरी हद तक। तो वो हवा में बात नहीं कर रहे, वो वाकई तैयार बैठे हैं। तो जिसका मतलब ये है कि ये जो सैनिटी है, होशमंदी है, उसका तकाजा तो यही है कि ये पूरी दुनिया जो सफर कर रही है इस एडवेंचर से, इससे निकला जाए। लेकिन अगर ये डोनाल्ड ट्रंप बढ़ाना चाहते हैं इस जंग को, तो इसमें जो सब बाकी दुनिया तो खैर जो सफर करेगी सो करेगी, लेकिन इससे ज्यादा सबसे बड़ा जो नुकसान है वो खुद अमेरिकन एम्पायर का जो जवाल है, उसमें और तेजी आ जाएगी। इसके अलावा उन्हें कुछ हासिल नहीं होगा। देखिए, बैरिस्टर गौहर का ये अपील करना पीटीआई के लोगों से सोशल मीडिया पर, वो बदतमीजी गालम गलोच बंद करें, और ये कि एंटी स्टैब्लिशमेंट जो उनके बयानिया है उसको तर्क कर दें। ये जो अपील है बाकायदा, ये एक, इसको आप निशानी कह लीजिए, सबूत कह लीजिए, ये निशानी इस बात की है कि पीटीआई या पीटीआई का वो ग्रुप, कम से कम जो जिसकी तर्जुमानी बैरिस्टर गौहर करते हैं, वो हुकूमत के साथ और स्टैब्लिशमेंट के साथ एक राब्ते में न सिर्फ ये कि है, बल्कि वो अब संजीदगी से मुज़ाकरात को शुरू करना चाहती है, और अगर शुरू हो चुके हैं तो उसको आगे बढ़ाना चाहती है संजीदगी से। क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता, ये जो कई साल हो गए हैं अब इसको, एक तरफ से गालम गलोच भी होती रहे, और उसके बाद गालम गलोच करने के बाद, बदतमीजी करने के बाद आपको रिलीफ मिल जाए, ये तो एक बिल्कुल ही नया रास्ता खुल जाएगा। तो ये स्टैब्लिशमेंट के लिए, ये हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं होता कि आप ऐसी पार्टी को रिलीफ दें जो मुस्तकिल आप पर हमलावर है और बदतमीजी कर रही है, गालम गलोच कर रही है। क्योंकि ये अगर एक दफा इस तरह रिलीफ किसी एक पार्टी को दे दिया, तो फिर अगली हर जमात के लिए एक नया रास्ता खुल जाएगा कि अच्छा ठीक है, इस रास्ते पे चलेंगे तो हमें रिलीफ मिल सकता है। तो ये मुमकिन नहीं है इस तरह रिलीफ देना। तो बैरिस्टर गौहर का ये जो अपील करना है, ये संजीदगी जाहिर करती है। ये बताता है कि पीटीआई का वो ग्रुप या बैरिस्टर गौहर, वो अपने पार्टी के मुज़ाकरात को, राब्तों को संजीदगी से आगे बढ़ाना चाहते हैं।
اور مزید سختی جو کہ نظر آ رہی ہے کہ اب مزید ہو سکتی ہے، وہ اپنی پارٹی کو بچا رہے ہیں، لوگوں کو بچا رہے ہیں، کیونکہ حقیقت دیکھیے جیسی بھی ہو اس کو دیکھنا پڑتا ہے جیسی وہ ہے، آپ کو اچھی لگے نہ لگے، لیکن حقیقت کو دیکھنا پڑتا ہے جیسی وہ ہے۔ اور پی ٹی آئی کے لیے حقیقت یہ ہے کہ انہیں آج کی حقیقت پسند ہو یا نہ ہو، لیکن معاملہ یہی ہے کہ وہ تمام سب کچھ کوششیں کر کے ناکام بیٹھے ہیں، ان کی پارٹی تر ہو چکی ہے، ان کا لیڈر جیل میں ہے، اور جس طرح سے وہ چاہ رہے تھے وہ نہیں ہو پایا۔ تو یہ ان کے لیے حقیقت ہے۔ اچھا، حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے حقیقت یہ ہے، ان کو اچھی لگے بری لگے، کہ وہ تمام تر مائٹ اور قوت کے باوجود اس طرح کا ایک کام جسے کہنا چاہیے، استحکام جس کو کہنا چاہیے، وہ ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ تو ہر حکومت یا اسٹیبلشمنٹ چاہے گی کہ عدم استحکام نہ ہو، استحکام ہو تاکہ وہ کام کر سکے۔ تو یہ اگر معاملہ چڑھتا ہے آگے، بڑھتا ہے آگے، تو میرا خیال ہے کہ اس میں اچھی خبر ہے، خیر کی خبر ہے سب کے لیے، کہ یہ گالم گلوچ اور بدتمیزی، ایک دوسرے پہ حملہ آور ہونا، خاص طور پہ اس وقت جبکہ بہت بڑے چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، اس کو ختم ہونا چاہیے۔ دیکھیے، نواز شریف صاحب سیاست میں متحرک ہوں گے یا نہیں، یہ وہ سوال ہے ظاہر ہے جو الیکشن کے بعد سے اب تک ہر کوئی پوچھ بھی رہا ہے ایک دوسرے سے، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ زیادہ عرصے تو خاموشی رہے، لیکن اب انہوں نے جو ملاقاتیں شروع کر دی ہیں اور ان ملاقاتوں کی ایک تفصیل جاری کی جاتی ہے، ویڈیوز جاری کی جاتی ہیں، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اب انہوں نے دوبارہ سے متحرک ہونے کا کوئی فیصلہ کر لیا ہے۔ لیکن متحرک ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیں وہ کوئی بڑے عوامی جلسوں سے خطاب کرتے ہوئے دکھائی دیں گے یا کوئی عوامی رابطہ مہم چلاتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ مستقبل قریب میں ایسا تو نہیں ہونے جا رہا، کیونکہ ایک تو یہ کہ الیکشن ابھی کوئی ایسا ماحول نہیں ہے جس میں وہ یہ سب کچھ کریں، لیکن البتہ یہ کہ وہ ہمیں مختلف سیاسی معاملات میں اپنا کردار ادا کرتے ہوئے ضرور دکھائی دیں گے۔ اس کی مثال ڈاکٹر عبد المالک سے ان کی ایک ملاقات ہے، اور اس ملاقات کے بعد ڈاکٹر مالک نے ایک پریس ٹاک کی، اور اس پریس ٹاک میں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ان کے دائیں بائیں کھڑے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو گفتگو وہ کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب، وہ ایک باہمی رضامندی سے وہ گفتگو ہو رہی تھی، اور اس میں نواز شریف صاحب کا جو موقف ہے، اس کو نواز شریف صاحب کا موقف ہی آپ سمجھیے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو بلوچستان کے معاملے میں بات کی، کہ بلوچستان کا جو معاملہ ہے، جو مسئلہ ہے یا مسائل ہیں، وہ سیاسی حل مانگتے ہیں، اور سیاست ہی ہے جو وہ آرٹ ہے جہاں سے ہم اپنے لیے ایک راستہ نکال سکتے ہیں، جو پاکستان کے لیے ظاہر ہے کہ اچھا ہے۔ دیکھیے، ایک بنیادی اصول کے طور پہ ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جب بھی کہیں سیکورٹی کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ بلوچستان میں سیکورٹی اس وقت ایشو سب سے بڑا ہے۔ سیکورٹی ایشو پیدا ہی تب ہوتے ہیں جب سیاست ناکام ہوتی ہے یا سیاسی راستے بند ہوتے ہیں۔ جب سیاسی عمل رکتا ہے یا سیاسی مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں پھر انریسٹ پیدا ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں انسیکیورٹی پیدا ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں یہ اختلافات جو ہیں یہ ایک شدت کا روپ دھارتے ہیں، جس کے بعد پھر یہ انسیکیورٹی پیدا ہوتی ہے، اور پھر سیکورٹی کی سچویشن، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے۔ تو جہاں بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوگی، یہ ثبوت ہے کہ وہاں سیاست کو موقع نہیں دیا گیا یا سیاسی ڈائلاگ ناکام ہو گیا ہے۔ اگر ناکام ہو گیا ہے تو دوبارہ شروع کرنے کی ضرورت ہے، اگر رک گیا ہے سیاسی عمل تو اس کو بھی دوبارہ شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ہمیں جس طرح سے اب وہ دکھائی دیتے ہیں کہ وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اور ان ملاقاتوں کی ایک تشہیر بھی کی جاتی ہے، اس حد تک تو ضرور متحرک وہ ہوئے ہیں، اور جو کہ ایک اچھا سائن ہے۔ نواز شریف جیسا تجربہ کار آدمی، ان کے تجربے، ان کے فہم سے، ان کی شخصیت سے پاکستان کو فائدہ اٹھانا چاہیے۔